رسالت مل کے نعرہ حیدری بابا سے بلند سلام سینے پہ سلا دو سجاد کہ زندان کا اندھیرا کیا ہے، آنکھیں بند کر کے محسوس کیجئے گا۔ ہر سمت اندھیرا ہے، دم گھٹتا ہے میرا، کب دیکھوں گی سجاد میں بابا کا وہ چہرہ، اندھیر کوٹھری ہے، کوئی دیپ جلا دو سجاد۔ سادات سے معافی مانگ کے اگلا جملہ پیش کروں۔ مارے ہیں تماچے مجھے ہائے شیم ریلئی نے، نوچے ہیں میرے کانوں سے درشے لئی نے، دریا پہ میرے سوئے ہوئے غازی کو بلا دو سجاد۔ کروٹ جو بدلتی ہوں تو دکھتے ہیں میرے کان، بابا کی جدائی مجھے کرتی ہے پریشان، سوؤں بھلا کیسے میں بابا کو بلا دو۔ آخری شعر کے مولا حسین کتنے غریب ہو گئے۔ اصغر کو اٹھا ہاتھوں پہ شبیر پکارے، مرتا ہے پسر میرا سنو غور کے مارے، ہو پانی میرے اصغر کو ایک بوند پلا دو سجاد۔ بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ نام حسین کی جس کو پہچان نہیں ہے، نام حسین کی جس کو پہچان نہیں ہے، سچ پوچھو تو وہ مسلمان نہیں ہے۔ مجھ سے پوچھتے ہو شان حسین لوگو، مجھ سے پوچھتے ہو شان حسین لوگو، کیا تمہارے گھروں میں قرآن نہیں ہے؟ بر محمد و آل محمد صلوات۔
जागरण बहन शफकत अब्बास गुल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलिय्यकल हुज्जत इब्न अल हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िहि सातिन व फी कुल्लि साअ मिन सात लैल वन नहार वलिय्यम व हाफ़िज़म व कायदम व नासिरम व दलीलम व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमहु फ़ीहा तवीला। या रब्बा मुहम्मद व आल मुहम्मद व अज्जिल फ़रज आल मुहम्मद। या मौलती या सैयदत अग़ीसिनी, या मौलती या सैयदत अग़ीसिनी, या मौलती या सैयदत अग़ीसिनी। सलवात सारे साहिबान बावाज़े बुलंद पढ़ दो। नाराज़ नो, थोड़े थोड़े कदम कदम अगे आ जाओ सारे भाईजान। हेलो हेलो, अगे हो जाए यार, सारे कोशिश करो थोड़ा थोड़ा कदम कदम। माशाअल्लाह। अपने अपने टुरां दे वास्ते अल्लाह दी पाक बारगाह दे विचों बेहतरी नज़र दी खातिर, बीमारां दी शिफायाबी वास्ते, अपने अपने घरां ते रहमतां दे नज़ूल वास्ते, जितनियां दुआई दिल च लैके आ बैठे हो सारियां दी मुस्तजाबी वास्ते, बाबा जी दी मेहनत दी मकबूलियत वास्ते इको सलवात पढ़ो बाजमात उच्ची आवाज़ नाल पढ़ दो। नारे तकबीर, कोशिश करो सारे बोलो नारे तकबीर, नारे रिसालत, सारे बोलो नारे रिसालत, कुल ईमान यक जुबान नारा हैदरी। दोवे हाथ बुलंद करके फलक शगाव नारा हैदरी। जिंदा व सलामत रहो हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, आले मोहम्मद दुश्मन ते लानत। पाक सैयदा दी ज़ात अखी बंद करके बाबा से बुलंद सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। दुआ है करीम अल्लाह रहमान रहीम अल्लाह सैयदादे दी पुरखुलूस सफ़े अज़ा विछाई खर्च खराजात जितने भी साहिबान इस कार खैर दे विच हिस्सा ले रहे हैं, तुहाडे सारे सादात गैर सादात मोमिनीन मोमिनात मेरे शिया सुन्नी भाइयों दा इस पाक मुकाम ते टुराया मैं हकीर दी नौकरी मालिक अजीम इबादत ते शुमार फरमा। मालिक अल्लाह सादात दी तौफीकात इजाफा फरमा, वुसअत रिज़्क़ अता फरमा, बद नज़रियां तो महफूज फरमा। अल्लाह जितने मोमन बीमार हैं मसीह करबला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम दा वास्ते शिफा कुल्ली अता फरमा। अल्लाह जिन्हें